मदर फर्स्ट फीड को क्यों अवॉइड करती है? मदर अपने नवज़ायदा बच्चे को जो पहली मर्तबा जो दूध होते हैं उसको क्यों ज़ाय करते हैं? आपने कोलोस्ट्रम का नाम सुना है? कोलोस्ट्रम के फ़वाइद क्या है अगर आप अपने बच्चे को दे देते हैं? और इसके क्या नुकसानात हैं जब आप ये ज़ाय कर देते हैं और बच्चे को नहीं देते? फर्स्ट, ब्रेस्ट फीड कब देना चाहिए? ये सर्टन क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में कुछ तौहीमात है, कुछ सुपरस्टिशन है, वो हम डिस्कस करते हैं। पहले नंबर पे जो क्वेश्चन है कि कोलोस्ट्रम क्या है? कोलोस्ट्रम फर्स्ट मिल्क है। इसको फर्स्ट मिल्क कहते हैं, इसको सुपर फूड भी कहते हैं, इसको लिक्विड गोल्ड भी कह सकते हैं, और ये एक मिरेकल मिल्क है। जो बच्चा पैदा होता है तो कुदरत की तरफ से उस बच्चे को नेचुरल ग़िज़ा एक तोहफे के तौर पर इसको देते हैं, इसको कहते हैं कोलोस्ट्रम। ये कोलोस्ट्रम डेंस मिल्क होता है, ये आम ब्रेस्ट मिल्क से थोड़ा डेंस होता है, इसका कलर येलोइश होता है। बच्चे को क्यों देता है? इसके फ़वाइद होते हैं, अगर आप बच्चे को नहीं देते तो इसके नुकसानात होते हैं। तो पहले नंबर पे जो क्वेश्चन है इसका मतलब ये हुआ कि कोलोस्ट्रम फर्स्ट फीड होता है जो 1 से लेकर 4 दिन तक होता है, और ये बच्चे को देना चाहिए, इसको ज़ाया नहीं करना चाहिए। कोलोस्ट्रम डेंस मिल्क, येलोइश कलर, फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबॉडीज़, लेक्सेटिव, इसमें बहुत से न्यूट्रिएंट्स होती है, ये फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स होती है। जैसा ही बच्चा पैदा होता है तो इसके माँ के बदन से जो कनेक्शन था प्लेसेंटा और अम्बिलिकल के थ्रू, तो अब ये ख़त्म हो चुका है। तो जब ये ख़त्म होता है तो ये कनेक्शन अभी मदर और ये थ्रू ब्रेस्ट मिल्क होता है। तो ब्रेस्ट मिल्क में जो पहले दिनों में आता है वो कोलोस्ट्रम होता है। सेकंड नंबर पे जो क्वेश्चन है कि माँ ये दूध क्यों ज़ाय करते हैं? तो माँ इसलिए ये ज़ाय करते हैं तो बाज़ लोगों को ये पता नहीं होता कि ये कोलोस्ट्रम क्या होता है। तो इसमें सुपरस्टिशन बाज़ तो हिमात इस तरह इसमें पाई जाती है कि ये लोग इसके जहन में ये होती है कि ये एक ख़राब मादा है और इसको ज़ाय करना चाहिए। इसके लिए एक ऐसा वर्ड्स नहीं है जो हम कह सकें ये सुपर फूड और ये एक मिरेकल फूड है, इसको लिक्विड गोल्ड भी कहते हैं, और इसको ज़ाया नहीं करना चाहिए। ये कुदरत की तरफ से आपको एक तोहफा दिया गया है बच्चे के लिए, माँ का कनेक्शन जब, तो ये सुपर फूड अल्लाह की तरफ से ब्रेस्ट मिल्क के ज़रिए बच्चे को देना चाहिए। तीसरा जो क्वेश्चन है, बच्चा पैदा होने के बाद पहली मर्तबा दूध कब देना चाहिए? तो बच्चा जैसे ही पैदा होता है तो यूट्रस में जब बच्चा होता है तो माँ के बदन के साथ इसका कनेक्शन प्लेसेंटा और अम्बिलिकल कॉर्ड के ज़रिए होते हैं। प्लेसेंटा के ज़रिए इसको ब्लड, खुराक, ऑक्सीजन और इसके बदन में जो फाजिल मादी होती है उसको अखराज इसके लिए प्लेसेंटा होता है। लेकिन जब प्लेसेंटा के ज़रिए इसका कनेक्शन ख़त्म होता है तो प्लेसेंटा के बाद जब ये कनेक्शन ख़त्म होता है तो इसका कनेक्शन मदर के साथ ब्रेस्ट मिल्क के ज़रिए होता है। तो जैसा ही बच्चा पैदा होता है तो इसको फर्स्ट 24 आवर्स में दूध देना चाहिए, और ये कोलोस्ट्रम की शक्ल में होता है तो इसको लाजमी देना चाहिए 24 आवर्स में। पहला जो फर्स्ट मिल्क होता है, फर्स्ट इनिशिएशन जो मिल्क का होता है, इसको देना चाहिए। 4 नंबर जो क्वेश्चन है, ब्रेस्ट फीडिंग में कोलेस्ट्रॉल क्यों ज़रूरी होता है? तो देखिए, बच्चा जब पैदा होता है तो इसका बॉडी ये बहुत ज़्यादा नाजुक होता है, ये इम्यून कंप्रोमाइज़ होता है। तो अल्लाह पाक ने ये कोलेस्ट्रॉल इस तरह बनाया है कि ये फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स, फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट, फुल ऑफ इम्यूनोग्लोबुलिन, एंटीबॉडीज़ इसमें होती है, और इसमें एक बहुत सी अज्जा होती है जो बॉडी के लिए दरकार होती है, और ये सब मैमल के लिए अल्लाह पाक ने पैदा किया है, इसमें इंसान भी आता है। तो इंसान के बच्चे के लिए जो कोलेस्ट्रॉल होता है ये फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स होता है, फुल ऑफ एंटीबॉडीज़ होता है, इसमें वाइटामिन्स, मल्टीवाइटामिन्स, बॉडी के लिए जो चीज़ भी दरकार होती है वो इसमें शामिल होता है। तो फर्स्ट फीड इसके लिए इसलिए ज़रूरी है कि बॉडी को इम्यूनोग्लोबुलिन मिल जाए, बॉडी को मतलब ये है कि एंटीबॉडीज़ मिल जाएँ, बॉडी को एंटीऑक्सीडेंट मिल जाए, और जितनी भी न्यूट्रिएंट्स है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है या मैक्रो न्यूट्रिएंट्स है, इसकी कोलेस्ट्रॉल की शक्ल में बच्चे को मिल जाए। फिर जो क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रॉल के फ़वाइद क्या है? तो कोलेस्ट्रॉल के बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। इसमें बेशतर फ़वाइद ये है कि अगर बच्चे को ये एन टाइम पे दी जाए तो बच्चा किस बीमारियों से बचाया जा सकता है, और इसमें नुकसानात
کتنے % کم ہوتے ہیں۔ اس بچے کو کولاسٹرم دیا جاتا ہے تو اس میں ڈیزیز کا شرح مطلب کہ فیصد کم ہو جاتا ہے، اور جن بچوں کو یہ نہیں دیا جاتا تو اس میں نقصانات ہوتی ہے۔ تو اگر یہ بچے کو دیا جاتا ہے تو اس کا امیون سسٹم ٹائم پہ بوسٹ ہو جاتا ہے، مطلب یہ ہے کہ ڈیزیز کی جو ریزسٹنٹ ہے اس کے باڈی میں پیدا ہوتا ہے۔ اس میں اس طرح ایک فائدہ بچے کو یہ پہنچ جاتا ہے کہ لیگزیٹو، اس کی جو پاخانہ ہے، جو سٹول ہے، وہ آسانی سے پاس ہو جاتا ہے۔ اس میں گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ فیکٹرز بھی ہوتی ہے۔ اس میں فوڈ الرجی نہیں ہوتی۔ اگر آپ باہر سے کوئی چیز دیتے ہیں، کولاسٹرم کو ضائع کر دیتی ہے اور آپ اس کی جگہ کوئی اور چیز دیتے ہیں تو اس کے باڈی میں بہت سی ڈیزیز پیدا ہو جاتی ہے، اس میں الرجی بھی ہوتے ہیں۔ اچھا، اس طرح کولاسٹرم کی ایک اور فائدہ یہ ہے کہ یہ مائکرو بایوٹا مطلب کہ نارمل فلورا کو پروموٹ کرتے ہیں۔ اس طرح یہ جائنڈس کو کم کر دیتی ہے، اس کو پریونٹ کر دیتی ہے۔ اس طرح یہ ایزیلی ڈائجسٹیبل ہے، مطلب یہ ہے کہ اس کی جو ڈائجیشن ہوتی ہے کولاسٹرم کے، یہ آسانی سے ہوتے ہیں۔ نوزائیدہ بچے مطلب کہ نیونیٹ کے لیے یہ بہت ایزی ہوتا ہے کہ یہ اس کو ڈائجسٹ کر سکے، اور اگر آپ کولاسٹرم کے بجائے ایک اور چیز دیتی ہے تو یہ نقصان دہ ہوتی ہے۔ لاسٹ نمبر میں یہ بچے کو ہائپوگلائسیمیا سے بچایا جا سکتا ہے۔ اچھا، ابھی یہ جو لاسٹ کوسچن ہے کہ کولاسٹرم کے نقصانات کیا ہے۔ اگر ایک بچہ ہے جو ابھی پیدا ہوا اور اس کی ماں نے کولاسٹرم کو ضائع کیا، فرسٹ ملک 2-3-4 دن کی جو کولاسٹرم ہے اس کو ضائع کیا، تو بچے میں کون کون سی نقصانات ہوگی؟ تو جس طرح فوائد ہے تو فوائد کو اگر ہم الٹ کر جائے تو یہ نقصانات پائے جاتے ہیں۔ بچے میں جو ڈیزیز کا شرح ہے یہ 20 یا 30%، 20 یا 30% یہ زیادہ ہوگا۔ اس طرح اس کی جو سٹول ہے کبھی زیادہ لوز ہوگا اور کبھی زیادہ ہارڈ ہوگا، مطلب یہ ہے کہ کبھی کانسٹیپیشن ہوگا اور کبھی یہ بہت زیادہ لوز موشن کاز کرے گا۔ اچھا، یہ ہے کولاسٹرم کو ضائع کر کے بچے میں نارمل فلورا کی جو مقدار ہے وہ کم ہوگا۔ اس طرح اس میں ڈیزیز کی شرح زیادہ ہوگی، فوڈ الرجی ہوگی۔ اس میں جو جائنڈس ہے، وہ اگر جائنڈس یا پیتھولوجیکل ہے یا فزیولوجیکل جائنڈس ہے وہ ٹائم زیادہ لے گا، اور جو کولاسٹرم کے بغیر کوئی اور چیز بچہ لیتی ہے تو وہ ایزیلی ڈائجسٹیبل نہیں ہوتی، یہ بچے کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ اس کے جو گروتھ اور ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی سٹنٹڈ ہوگا، اور اس طرح اس میں جو ڈیزیز کی شرح ہے وہ زیادہ ہوگی۔ سب ملا کے اگر ہم اس کا خلاصہ بیان کیا جائے تو اس کا سمری یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ ہے جو بچے پیدا ہوتے ہیں تو اللہ پاک نے اس کے لیے ایک سسٹم بنایا ہوا تو ہوتا ہے، باڈی کے اندر یوٹرس میں اس کا الگ ترتیب ہے، اور جب وہ باہر آتا ہے تو اللہ پاک نے اس کے لیے ایک سسٹم بنایا ہے، وہ سسٹم بریسٹ ملک کے ذریعے دیتا ہے اس کو۔ تو اس میں نیوٹرینٹس ہوتی ہے، اس میں جو اجزاء اس کی باڈی کے لیے درکار ہوتی ہے وہ سب اس میں شامل ہوتی ہیں۔ تو فرسٹ 3-4 دنوں کے لیے، 5 دنوں کے لیے اس کے لیے جو ملک ہوتا ہے اس کو کولاسٹرم کہتے ہیں۔ یہ کولاسٹرم ادر بریسٹ ملک سے تھوڑا مختلف ہوتا ہے، یہ 4 دن یا 5 دن کے بعد یہ اپنی شکل کو اختیار کر دیتی ہے، اور اس کا جو کنسسٹنسی ہے وہ تhin ہوتا ہے، اور پہلے 4 دنوں میں یا 5 دنوں میں یہ تھوڑا ڈینس ہوتا ہے، اس کا کلر یلو ہوتا ہے۔ تو اس کا سمر یہ ہے کہ اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس کو پلانا چاہیے، اس میں بچے کے لیے فوائد ہے، اور اگر آپ ضائع کر دیتے ہیں تو آپ کے لیے بھی نقصان دہ ہے، مدر کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور بچے کے لیے تو زیادہ نقصان دہ ہے۔ تو کولاسٹرم کو جانیے، اس کو بچے کو پلائیے اور نقصان سے بچیے۔